20 दिसंबर को सुबह 8 बजे के करीब जनरल न्याजी अपनी मखसूस क़यामगाह से निकलकर अपने साबिक़ टेक हेडक्वार्टर की तरफ आए, जहां उन्हें जो अफसर और जवान दस्तयाब हो सके उनसे अलविदाई बातें की। गुफ्तगू का खुलासा ये था कि हमने जंगबंदी का सौदा किया है, इज़्ज़त का नहीं। लिहाजा अपनी इज़्ज़त और वक़ार को बरकरार रखना और छोटी छोटी बातों के लिए दुश्मन के सामने दस्ते सवाल दराज न करना, और ढाका से रवानगी के वक्त जिसकी जो चीज़ की वो इजाज़त दें वो साथ लेना, वरना उधर ही फेंक देना। चीज़ों से बिला ज़रूरत चिमटे रहने की ज़रूरत नहीं, वगैरह वगैरह। मैं ढाका में जनरल न्याजी के इस आखिरी खिताब से महरूम रहा, क्योंकि मैं कल के ज़ौक़े तमाशा से नडाल अभी अपनी बान की चारपाई से बगल गिर था। खिताब के बाद एक साहब ने बताया कि जनरल साहब तुम्हारा पूछ रहे थे ज़हे अज़्मो शर्फ। इस आड़े वक्त में उनकी नज़र करम तपते सहरा में बादल का टुकड़ा मालूम हुई। मैं फ़ौरन उनके बंगले पर पहुंचा। वर्दी पहने लान में टहल रहे थे। उनका ज़ाती सामान यानी बिस्तर, सूटकेस और बैग वगैरह बाहर बरामदे में पड़े थे। वो खुद कलकत्ता रवाना होने का इंतज़ार कर रहे थे। मैं भी उनकी चहलकदमी में शरीक हो गया। अब 16 दिसंबर को गुजरे हुए 3 दिन और 4 रातें गुजर चुकी थीं। वक्त ने उन पर खुशगवार असर छोड़ा था। अब वो सदमे से काफ़ी हद तक संभल चुके थे। उनकी गुफ्तगू में ठहराव और मतानत का अंसर गालब था। बात बात पर मजाक और लतीफ़ाबाजी की कैफियत, जो उनकी शख्सियत का अहम पहलू था, अभी तक बहाल नहीं हुई थी। उन्होंने 10-15 मिनट मुझसे बात की। बातों बातों में मुझे पता चला कि मैं जिसको अब्रे करम समझा था वो महज गर्दो गुबार का बादल था। उसका दामन पानी के कतरों से तही और उसका साया बेमानी। यूँ मालूम होता था कि मेरी तरह बकौल मीर तकी मीर के बेकस हुए, बेबस हुए, बेकल हुए, बेगत हुए। जनरल न्याजी के बंगले से बाहर निकला तो साथ वाले बंगले के लान में जनरल फरमान बैठे नजर आए। उन्होंने हाथ के इशारे से बुलाया, अहवाल पूछा। पता चला कि वो भी कलकत्ता जाने के लिए तैयार बैठे हैं। हम लान में ही बैठे थे कि ताज़ा सूरत पर तबादला ख्याल करने लगे। गुफ्तगू का रुख मुक्ति बानी के कारनामों और भारतीयों की दानिस्ता गफलत की तरफ मुड़ गया। इतने में भारतीय जनरल नागरा उधर आ निकला। जनरल फरमान ने उससे मेरे बारे में बात की तो उन्होंने हवा के घोड़े पर सवार जंगल हैरट को सहलाते हुए कहा, फरमान, हमने हर जनरल को एक स्टाफ ऑफिसर साथ ले जाने की इजाज़त दी है। तुम जिस टॉम डिक हैरी यानी कि ऐरा गैरा नथु खैरा को साथ ले जाना चाहो ले जाओ। ये मेरा हेडक नहीं कि कौन जाता है और कौन नहीं। यूँ मुझे VIP काफ़िले में शामिल होने की इजाज़त मिल गई। मैंने 2 कंबल और 4 किताबें ज़ादे राह के लिए साथ लीं और फिर जनरल फरमान के पास बैठकर हुक्म सफ़र का इंतज़ार करने लगे। ढाका से रवाना होने वाले इस काफ़िले को एयरपोर्ट तक पहुंचने के लिए कोई 2 फरलांग का फासला तय करना था। बज़ाहिर इस फासले की हैसियत 2 गांव से ज़्यादा ना थी, लेकिन रास्ते में वो सड़क पड़ती थी जहां बिफरे हुए बंगाली बेलगाम फिर रहे थे। खदशा था कि जर्नैलों के गोल पर टूट न पड़ें। चुनाचे तय पाया कि VIP काफ़िला ये फासला बजरिया हेलीकॉप्टर तय करेगा। मैं उनसे पहले ही अफ्ताह ख़ैज़ा एयरपोर्ट पर पहुंचकर हेलीकॉप्टर का इंतज़ार करने लगा। रनवे के मगरबी किनारे पर एक भारतीय ट्रांसपोर्टर त्यारा कैराबो खड़ा था और उसका अमला 2-3 भारतीय अफसरों समेत टहल रहा था। मैंने उन्हें नज़रअंदाज करते हुए हवाई अड्डा का जायज़ा लेना शुरू किया। रनवे का सीना छलनी था। हवाई अड्डे की दीवारें पुरशगाफ और शीशे चूर चूर थे। VIP लाउंज दौरान जंग किसी बम का निशाना बनने से लख्त लख्त था। उससे लोहे की सलाखें टूटे हुए बाजुओं की तरह लटक रही थीं। लॉन्ज और मुलिक्का चमनस्तान नेपाम बम की जहर आलूद आग से भस्म चुका था। ज़िबाइशी दरख्तों की टहनियाँ तक झुलस गई थीं। दूसरी जानब जहाज़ों के हैंगर तकरीबन खाली थे। जहां मैं खड़ा था वहां से PIA का सिर्फ एक त्यारा दिखाई दिया। अलबत्ता अपनी फ़िज़ाइया के 11 सैबर त्यारे सफ बस्ता खड़े नजर आए। कहते हैं ये महज उनका जस्दे आनी था। उनकी रूह हमारे अमले हाथों ही इस कफ़सी अनसरी से परवाज़ कर चुकी थी, इसलिए जिंदों में उनका शुमार ना था। हवाई अड्डे के मगरबी जानब हमारी त्यारा शिकन तोपें आसमान की तरफ मुंह किए महवे मनजात थीं। दौरान जंग उनसे आग के शोले निकलते थे। आज ठंडी आहें उठ रही थीं। दूर हवाई अड्डे की 4 दीवारी पर बंगाली तमाशाई सहमे हुए बंदरों की तरह टिक टिकी बांधे देख रहे थे। अगर उनमें से कोई उतरकर एयरपोर्ट के हाथे में दाखिल होने की कोशिश करता तो हथियार बंद भारतीय अफसर और सिपाही उन्हें दुत्कार देते। मुतवक्के हेलीकॉप्टर की आमद से ज़रा पहले लेफ्टिनेंट जनरल सगत सिंह आया और मुझसे बातें करने लगा। उसका लहजा शीरीं और बातों की तासीर जहर आलूद थी। बाद में ये शक्कर आलूद जहर दुराने असीरी मुझे कई बार पिलाया गया, लेकिन आज उसका जुर्रा अव्वल था। सगत सिंह ने कहा, मुकामी बंगाली और गैर मुल्की सहाफ़ी तज्जब से पूछते हैं कि तुम एक दूसरे के अजब दुश्मन हो। कल तक पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी सिपाही एक दूसरे के खून के प्यासे थे,
آج باہم مل کر چائے اور سگریٹ پیتے ہو اور گپ لگاتے ہو۔ ایسا کیوں نہ ہو؟ تقسیم ہند سے پہلے ہم ایک ہی تھے۔ ہماری تہذیبی اور تاریخی رشتے صدیوں پرانے ہیں۔ ہمارے آباء و اجداد ہمیشہ ایک دوسرے کی خوشی غمی میں شریک ہوتے رہے ہیں۔ قیام پاکستان پر یہ براہ راست حملہ تھا۔ جی تو چاہا کہ اس کے افسروں کے سامنے اس کا گریبان پکڑ لوں اور تاریخ کی عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کر کے ایک ایک زخم دکھاؤں جس کی وجہ سے بر صغیر کے مسلمان الگ ملک بنانے پر مجبور ہوئے تھے۔ لیکن اسے میری کم ہمتی کہیے یا موقع شناسی کہ میں نے اس مضمون کو اس لاغر سے سوال کی شکل دی اور کہا، جنرل، اگر آپ کا کہا درست ہے تو پھر تقسیم ہند کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ جنرل سگت بھارتی پروپیگنڈے کی کسی گھسی پٹی دلیل کا سہارا لینے والا تھا کہ اتنے میں ہیلی کاپٹر اترا۔ جنرل نیازی اور جنرل فرمان، ایڈمرل شریف اور ایئر کموڈور انعام باہر نکلے۔ جنرل نیازی نے بڑھ کر جنرل سگت سے مصافحہ کیا اور الوداعی باتیں ہونے لگیں۔ میرے ذہن میں 8 ماہ کے پہلے کا منظر ابھر آیا جب اس ہوائی اڈے پر جنرل نیازی کا محافظ مشرقی پاکستان کے طور پر سواگت کیا گیا۔ آج وہ اپنی کمان سگت سنگھ کے حوالے کر کے جا رہے تھے۔ باغبانی کے فرائض سنبھالنے والے سارا گلشن اس حیات کو بخش کر چل دیے۔ شاید یہی مشیت ازلی تھی، شاید یہی ہمارے کیے کی سزا تھی۔ ہم سب کے رب و جہاز کی طریق پیٹ میں گھس گئے۔ اندر جہاز کے پہلوؤں کے ساتھ ساتھ نیلون کی عارضی نشستیں تھیں۔ ہم سب میرے کارواں سمیت ان پر بیٹھ گئے۔ درمیانی جگہ پر ہمارے گھٹنوں پر رگڑ کھاتا ہوا ہمارا سامان پڑا تھا۔ جہاز کا عملہ کاکپٹ میں تھا اور ہمارے پاس بھارتی انٹیلیجنس کا میجر ورما بیٹھا تھا۔ وہ گٹھے جسم پر سلوٹوں سے اٹی وردی اور سیاہ چہرے پر بچھو کے ڈنک سے ملتی جلتی مونچھیں سجائے ہوئے تھا۔ وہ ضرورت بے ضرورت ان مونچھوں کو سہلاتا اور دیدے پھاڑ پھاڑ کر ہمیں گورتا رہا۔ وہ اپنے پیشے کی مناسبت سے دیکھتا اور سنتا تھا، بولتا نہ تھا۔ ہم سب بھی خاموش تھے۔ پائلٹ نے انجن کی کوئی رگ مروڑی تو جہاز تھر تھر کانپنے لگا۔ ہم بھی اس کے ساتھ ہلنے لگے۔ پائلٹ نے ہماری آنکھوں سے اوجھل کاکپٹ میں ہوائی جہاز سے کوئی اور شرارت کی تو وہ رینگنے لگا۔ اس نے جہاز کی رفتار تیز کرنی چاہی تو شور بھی تیز ہو گیا۔ جہاز ذرا سرگراں سے نکلا۔ امید نہ پڑتی تھی کہ کبھی صبح خرام بھی ہوگا، لیکن قدرت خدا کی تھوڑی دیر بعد یہ سچ مچ مائل پرواز ہوا۔ زمین سے رشتہ ٹوٹا تو فضا سے بنگلہ دیش کی سرزمین پر ایک طائرانہ نگاہ ڈالی۔ آتش شوق نے اس سرزمین کے ہر ذرے پر ایک دل باندھا۔ مجھے یوں محسوس ہوا کہ میرا تابوت جہاز میں لاد دیا گیا ہے تاکہ اسے مکتی بانی والے گزند نہ پہنچا سکیں، اور میری روح پیچھے رہنے والے نصف دھڑ میں رہ گئی ہے۔ مجھے نہ سونار بنگلہ کے سنہرے ریشے پٹسن سے پیار تھا اور نہ پان کے برگ سبز سے۔ نہ مجھے مچھلی سے انس تھا، نہ چائے سے عشق۔ مجھے دکھ تھا تو اس امر کا کہ کل تک جو میرے دستے بازو تھے آج وہ کاٹ کر دور پھینک دیے گئے ہیں۔ میں ان کے بغیر لنگڑا اور اپاہج ہو گیا ہوں۔ وہ تو میرے اعضائے رئیسہ تھے۔ اگر عضو معطل بھی جزو جان رہے تو جسم کا بھرم رہتا ہے۔ آج یہ بھرم ٹوٹ چکا تھا۔ لمحہ بھر کو یہ وہم ذہن کے کسی گوشے میں جاگا کہ قائد اعظم نے اس گھر کی بنیاد خدا نخواستہ ریت پر رکھی تھی۔ کیا جنرل سگت سنگھ ٹھیک کہتا تھا؟ ہم صدیوں سے ایک ہیں اور ہمارے تاریخی اور ثقافتی رشتے بنگال کی نسبت بھارت سے زیادہ ملتے ہیں۔ میں نے اس شرپسندانہ وہمے کو جھٹک کر جہاز سے باہر پھینک دیا اور خود ڈھاکہ شہر کا آخری دیدار کرنے لگا۔ سپیر کی خوشگوار دھوپ میں پورا شہر نظر آ رہا تھا۔ میری نگاہ رمنا ریس کورس، رمنا پارک، صوبائی اسمبلی، ایوب نگر، پلٹن میدان اور گورنر ہاؤس سے ہوتی ہوئی جامع مسجد کے میناروں پر پہنچ کر رک گئی۔ مسجدوں کے اس شہر کی سب سے بڑی مسجد کے مینار مجھ سے بہت کچھ کہہ رہے تھے، بہت کچھ پوچھ رہے تھے، لیکن میرے پاس ان سوالوں کا جواب نہ تھا۔ میں علامہ اقبال کی یہ شعر گنگنانے لگا۔ پوشیدہ تیری خاک میں سجدوں کے نشاں ہیں، خاموش اذانیں ہیں تیری باد سحر میں، کیوں کر خس و خاشاک سے دب جائیں مسلمان، مانا وہ تب و تاب نہیں اس کے شرر میں۔ وہ دیکھو، ساتھ بیٹھے ایک ADC نے مجھے کونی مار کر کہا۔ باہر دیکھا تو پیٹرول کا ایک ذخیرہ نظر آتش نظر آیا۔ پتہ نہیں کب سے جل رہا تھا۔ اب اس کے شعلے بجھ چکے تھے لیکن دھوئیں کے بادل سر بلند تھے۔ شاید شعلوں نے ہی ماتمی لباس پہن لیا تھا۔ چند لمحوں میں یہ منظر اوجھل ہو گیا۔ میں نے گردن گھما کر برابر والی کھڑکی سے پھر ڈھاکہ شہر دیکھنے کی کوشش کی، لیکن اب وہ بہت پیچھے رہ چکا تھا۔ صرف اس کا ایک خاکہ یا ہیولہ سا نظر آیا۔ شہر کے سب مینار ڈوب چکے تھے۔ اب ہم مغربی بنگال پر پرواز کر رہے تھے۔ ہمارے پروں کے نیچے زمین پر کوئی ایسا مقام نہ تھا جو نگاہوں میں جچتا، بس وہی سپاٹ اور بے رنگ زمین، کہیں کہیں پانی کا جوہڑ اور کیلے کے پیڑ، یہ بو ریت کے لمحات تھے۔ ہم سب خاموش تھے، صرف جہاز محو فغاں تھا۔ اتنے میں ایک جواں سال اور جواں ہمت ADC نے میرے کان میں آ کر کہا، اگر اس جہاز کو ہائی جیک کر لیا جائے تو کیسا رہے گا؟ ایک میجر ہی تو ہے، بھلا کیا کر لے گا؟
میں نے بھارتی میجر کی طرف دیکھا تو وہ حسب معمول مونچھوں کو تاؤ دے رہا تھا، گویا کہہ رہا ہو جہاز کو اغوا کر کے کہاں لے جاؤ گے؟ ہم کون سے ہینڈ گنڈریڈروں اور زیر آستین پستولوں سے لیس تھے؟ ارادہ ترک کر دیا۔ ہائے میری ہمتوں کی پستی، میرے شوق کی بلندی! شاید میجر ورما اپنی جگہ خوش ہو کر اس کی موجودگی ہمارے ارادوں کی تکمیل میں حائل ہوئی۔ حالانکہ اہل جنون کسی ایسی ویسی حرکت پر اتر آتے تو ورما یا جہاز کا عملہ ان کا کچھ نہ بگاڑ سکتا۔ بہرحال اس گھناؤنے ماحول میں اس مجاہدانہ تجویز پر میں نے جوان سارے ADC کو تحسین کی نظر سے دیکھا اور چپ رہا۔ کلکتہ کے مضافات میں پہنچ کر جہاز بلندی سے پستی پر مائل ہوا۔ نیچے نگاہ ڈالی تو افلاس زدہ دیہاتوں کی چھوٹی چھوٹی چونپڑیاں نظر آئیں۔ جہاز ذرا اور نیچے آیا تو کھیتوں میں کام کرنے والے کسانوں اور ان کے مویشیوں کی پسلیاں دکھائی دیں۔ یوں بھارت کی عظمت کا پہلا اشتہار فضا سے ہی دیکھ لیا۔ چند لمحوں بعد ہم ڈم ڈم ایئرپورٹ پر پہنچے۔ ہوائی اڈہ سنسان تھا۔ ہوائی حملے سے بچنے کے لیے دیواروں کے ساتھ ریت بھری بوریوں کی لمبی چوڑی دیواریں کھڑی کر دی گئی تھیں۔ سنگ و خش سے زیادہ ریت کی بوریاں نظر آتی تھیں۔ ایئر کموڈور انعام نے ان غیر ضروری حفاظتی اقدامات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، "لک ایٹ دیم"۔ ایئر کموڈور کے تجب میں پیشہ ورانہ رائے شامل تھی، یعنی جب بھارت کو علم ہے کہ کلکتہ ڈھاکہ کی زد سے باہر ہے تو یہ حفاظتی اقدام کے کیا معنی ہیں؟ جہاز سے نکلے تو انٹیلیجنس کے ایک فل کرنل نے ہمارا استقبال کیا۔ یہ سر تا سر سکھ تھا۔ کیا ہوا جو فل کرنل تھا؟ پنجاب کی دھرتی کی مناسبت سے لمبا، بانکا اور سجیلا، قومیت کے لحاظ سے کیس اور کڑے سے مزین، کرپان البتہ غائب تھی۔ آدمی اچھا تھا، بس سکھ ہونے کی وجہ سے مار کھاتا تھا۔ اس نے الف کی طرح تن کر جنرل نیازی اور دوسرے سینئر افسروں کو سلیوٹ کیا اور پاس کھڑے 2 ہیلی کاپٹر میں بیٹھنے کی دعوت دی۔ ایک میں کرنل کھیرا خود اور دوسرے میں میجر ورما ہمارے ساتھ بیٹھ گیا۔ دور ڈپارچر لاؤنج کے قریب 15-20 آدمی ہماری طرف ٹک ٹک دیکھ رہے تھے۔ شاید وہ ایئر انڈیا کا سٹاف تھا جو غیر ملکی باشندوں کا سامان چیک کرنے کا منتظر تھا، لیکن ہم تو VIP تھے۔ سیدھا ہیلی کاپٹر میں بیٹھے اور محو پرواز ہوئے۔ پائلٹ نے ہماری دلدادی کے لیے کلکتہ شہر کے اوپر ایک مختصر سا چکر لگایا تاکہ ہمیں بر صغیر کے اس سب سے بڑے شہر کے واسطے سے بھارت کی عظمت کا احساس ہو جائے۔ لیکن ہر لہیم و سہیم چیز عظیم نہیں ہوتی۔ کلکتہ کا حجم تو نظر آیا لیکن شہر کہیں دکھائی نہ دیا۔ ہر چیز دھند، قہر اور غبار میں ڈوبی ہوئی تھی۔ اس کے خدوخال لاہور یا کراچی کی طرح تیکھے، جاذب اور واضح نہ تھے۔ یوں معلوم ہوتا تھا کوئی سوچے سمجھے بغیر اینٹوں کے ڈھیر لگاتا گیا اور کہیں ڈھیر میں سوراخ رہ گئے، وہاں لوگوں نے رہنا شروع کر دیا۔ سڑکوں کی نشاندہی کرنے کی کوشش کی تو مایوسی کے سوا کچھ حاصل نہ ہوا۔ بس ٹریفک کی رینگتی ہوئی لہروں سے اندازہ ہوتا تھا کہ انہی کی خاک میں مضمر کہیں شاہراہیں ہوں گی۔ اس سارے مشاہدے میں صرف ایک چیز واضح نظر آئی، وہ تھیں بلند ترین عمارتوں کے اوپر لوہے کی سلاخوں پر ٹنگی ہوئی مورتیاں، دیویوں اور دیوتاؤں کی مورتیاں۔ واقعی بھارت کے ان اکابر کو یہ بلندی حاصل کرنے کے لیے بڑی بھاری قیمت ادا کرنی پڑی تھی۔ ہم کلکتہ شہر کے ایک طرف فورٹ ولیم سے باہر اترے۔ ہیلی پیڈ پر پہلے ہی بھارتی ساخت کی 2-3 سٹاف کاریں کھڑی تھیں، وہی کالا رنگ، نشستوں پر سفید کپڑا اور باوردی شوفر۔ لیکن بیٹھنے کو دروازہ کھولا تو یوں بڑبڑایا گویا گہری نیند سے قبل از وقت جگا دیا گیا ہو۔ نشست پر بیٹھا تو سیدھا کار کی ہڈیوں سے جا ٹکرایا۔ شوفر نے اسٹیئرنگ گھمایا تو انجن نے حالت نزاع کی سی آواز نکالی۔ چاروں نچار یہ کار کبڑی بڑھیا کی طرح فورٹ ولیم کی طرف آہستہ آہستہ رینگنے لگی۔ آگے آگے جنرل نیازی اور دوسرے سینئر افسر اور پیچھے پیچھے ہم۔ اس وقت ہمیں اپنی سٹاف کاریں یاد آئیں، جگمگ جگمگ کرتیں، پھر پھر اڑتیں، صبح گام شیریں کلام اور پیر دبانے سے بے لگام۔ ہماری کاریں تھیں بھی تو ولایتی، بھلا بنیا کی بنی ہوئی ایمبیسڈر کاروں کا ان سے کیا مقابلہ۔ اسی مختصر سفر میں مخالف سمت کو جاتی ایک ولایت کار نظر آئی، واقف کار سی لگی۔ ذرا غور سے اس کے خدوخال دیکھے تو اپنی ڈھاکہ والی سٹاف کار نکلی جس میں اب کوئی بھارتی جرنیل سوار تھا۔ ہم نے وہ کار کیوں کھو دی؟ شاید یہ ان جگمگ کرتی کاروں کا ہی اثر تھا کہ آج ہم مفتوح اور وہ فاتح۔ فورٹ ولیم میں داخل ہوئے تو بر صغیر میں اردو کے ماضی، حال اور مستقبل کا ایک خاکہ ذہن میں ابھرا۔ فورٹ ولیم جو کبھی اردو کے فروغ کی علامت تھا، آج ایسٹرن کمانڈ کا ہیڈ کوارٹر تھا۔ جس قلعے پر اردو پرچم لہرانا چاہیے تھا، آج وہاں بھارتی فوج کا پھریرا لہرا رہا تھا۔ کیوں؟ جب بنگال میں ہمارا پرچم ہی سرنگوں ہو گیا تو اردو کا پرچم کیسے سر بلند رہتا؟ فورٹ ولیم کے اندر گاڑی نے 2-3 موڑ گھوم کر تاریخی عمارت کو ایک طرف چھوڑا اور ہمیں نئی ساخت کی ایک 100 منزلہ عمارت کے سامنے اتار دیا۔ یہ تھی بھارت میں ہماری پہلی منزل۔ چیپٹر 3 گوشے میں قفس کے۔
अपने नए कशाने में पहुंचकर गिरदो पेश पर निगाह डाली तो सबसे पहले सूअर ही सूअर नजर आए। मेरी मुराद असली सूअरों से है। भूरे भूरे, काले काले, मोटे मोटे, ताज़े ताज़े, ये हमारे ब्लॉक के पीछे गंदे नाले में महवे खराम थे। मेरे ख्याल में उनकी मौजूदगी वहाँ महज इत्तेफाक थी। उनका हमारे इस्तकबाल से कोई तल्लक न था, क्योंकि इस काम के लिए 100 सवा 100 भारतीय सिपाही और अफसर मौजूद थे। अफसरों का काम हमें अपने अपने कमरों में पहुँचाना और सिपाहियों का काम गंदे नाले समेत चारों तरफ हिफाजती हिसार बांधना था। पहरादार संगीने ताने अपनी अपनी जगह पर खड़े हो गए। आते जाते एक नज़र हमें भी देख लेते, तहफ़्फ़ुज़ के लिए नहीं, तजस्सुस के लिए। ये बात बज़ाहिर हुब्बर वतनी के मुनाफी नज़र आती थी, लेकिन हकीकत ये है कि दुश्मन की सरज़मीन में पहुंचकर अंदेशा हाय दूर दराज की बजाय वक्ती तौर पर एहसास तहफ़्फ़ुज़ सा हुआ, क्योंकि यहाँ ना बंगालियों की गालियाँ सुनाई देती थी, ना जुनूनी कौलों की आवारा गोलियाँ पहुँचती थीं। गोया यहाँ ना तीर इल्ज़ाम था, ना संग दुश्मन। मेरे इस एहसास की तायद बाद में उन अहबाब ने भी की जो ढाका में रह गए थे। उन्हें गिला था कि हम खुद तो जर्नैलों की आड़ में कलकत्ता प्रवास कर आए और हमें वहीं सरे मुक़त्तल छोड़ आए। जिस शाह मंजिल बिल्डिंग में हमें ठहराया गया, उसकी ज़मीनी मंजिल पर गार्ड और सिक्योरिटी वालों का कब्ज़ा था। दूसरी मंजिल उन जर्नैलों के लिए थी जो अभी मशरक़ी पाकिस्तान में थे। चनाचे हम सबसे ऊंची यानी तीसरी मंजिल पर रखा गया, जहाँ से फ़रार की खातिर छलांग लगाते वक्त खुदकुशी का एहसास होता था। हर मंजिल की शुमाली जानब बरामदा और जनूबी तरफ छोटी सी बालकनी थी, यानी दो तरफ से नज़ारे की गुंजाइश थी। मैंने बरामदे में खड़े होकर शुमाली जानब निगाह डाली तो फोर्ट विलियम के पार दरियाए हगली और उसके देव हाकल आनी पुल नज़र आया। उस दरिया की सेहत सफाई के बहाने फरागा बैराज का टोंक खड़ा किया गया था। उस वक्त उस दरिया में 2-3 गैर मुल्की जहाज़ खड़े थे, जिनकी रंगारंग फरेरे समुद्री हवाओं से अटकलियाँ कर रहे थे। क्या उन जहाज़ों में छुप कर आदमी फरार नहीं हो सकता? एक जज्बे ने अंगड़ाई ली और सोच के हाथों वहीं उसका कश्तो खून हो गया। बालकनी से वस्ते निगाह को ढील दी तो कलकत्ता शहर की ऊंची ऊंची इमारतों ने निगाहों का रास्ता रोक लिया। सिर्फ इमारतें ही इमारतें, संगो खुश्त के अंबार, और वो भी धुंध के दबीज तह में लिपटे हुए संगो खुश्त के इस अंबार के अंदर फ्लैटों, तरी गलियों और गलीज झोंपड़ियों में बसने वाले आवाम का तस्वर ही किया जा सका। नज़र कुछ नहीं आता था। अपने ब्लॉक के अंदर झांका तो उसे छोटे छोटे साफ़ सुथरे कमरों पर मुश्तमिल पाया। हर कमरे को मसहरी, तपाई, बिस्तर, मच्छरदानी, राइटिंग टेबल लैंप, कपड़ों की अलमारी और ज़रूरी फर्नीचर से मुज़य्यन पाया। भारतीय आकाओं के हाथों मुसलमान कैदियों के लिए ये आरामदेह सामान ज़रूर बनिया की कोई चाल होगी। वो समझता होगा ये सब्ज़ बाग दिखाकर वो हमारे जज्बा इंतकाम को ठंडा कर लेगा, लेकिन उसे क्या मालूम कि ये चीज़ें देखकर हमारा रद्द अमल कतई मुख्तलिफ था। उनसे मेरे जिस्म में सुइयाँ चुभने लगीं और नज़र में आबले पड़ने लगे। शाम को हम सब एक कमरे में खाने की मेज़ पर जमा हुए। भारतीय सिपाहियों ने खाना लाकर हमारे उर्दरियों के हवाले कर दिया और उन्होंने मेज़ पर चुन दिया। सदारती कुर्सी पर जनरल न्याजी बैठ गए, वहीं उस कुर्सी के हकदार थे। उनके दाएं और बाएं जानब दूसरे सीनियर अफसरों ने नशिस्तें संभालीं। आखिरी कुर्सियां मुझ जैसे स्टाफ अफसरों के लिए बच गईं। छुरियाँ, कांटे, चम्मच और बैरानुमा उर्दली देखकर एहसास हुआ कि हम किसी सरकारी ज़ियाफ़त में शरीक हैं। लेकिन डोंगों को ढकने उठाए तो भांडा फूटा। एक में से गोभी आलू ने आवाज़ बुलंद की, दूसरे से दाल नाराज़न थी। इससे भारत का एक और रूप सामने आया, ऊपर से कुछ और अंदर से कुछ और। दाल के हमरा उबले हुए चावलों की एक तश्तरी और सांवली चपातियों की 6 इंच ऊंची मंडीर भी थी। खाने वालों में अक्सर का कद 6 फुट से ऊंचा और उनकी तादाद दर्जन भर से ज़्यादा थी। चनाचे जिसने चावल को हाथ लगाया उसे चपाती ना मिली, और जिसने चपाती को मुकद्दम जाना वो चावलों से महरूम रहा। मजमूई तौर पर ना चपाती वाले सैर हुए ना चावलों वाले। इस्तफामिया निगाहें उर्दलियों की तरफ उठी, लेकिन वहाँ से मजबूरी और बेबसी का जवाब पाकर चुप गईं। खाना खाकर चहलकदमी के लालच में बरामदे में निकल आए, लेकिन उसका ज़रफ़ मेज़बानों की तरह इतना तंग था कि 2 से ज़्यादा आदमी उसमें ना समा सके। चंद अफसर टहलने लगे, लेकिन जनरल न्याजी उनमें शामिल ना थे। वो खाने की मेज़ से उठकर सीधे अपने कमरे में चले गए। मैं भी सीनियर अफसरों के कंधों से कंधा बिछाता बरामदे के चक्कर लगाता रहा, लेकिन जल्दी कमरे में लौट आया। बिस्तर की सफ़ेद चादर, इस्त्री की हुई मच्छरदानी, खिड़की पर दीदा जेब पर्दे, टेबल लैंप का फूलदार शेड, उनमें से सब का इज्तिमाई हमला इल्लामा इकबाल के इस मिसरे में पसपा कर दिया। जचते नहीं बख्शे हुए फिरदौसे नज़र में। ज़ादिरा के तौर पर जो किताबें मैं साथ लाया था उनकी वरक़ शुरू की, लेकिन मुताले की नौबत आने से पहले ही नींद ने अपनी मीठी गोद में ले लिया। आंखें ऐसी बंद हुईं कि होश न रहा। मैं कहाँ पड़ा हूँ और किस हैसियत में पड़ा हूँ? कैदी हूँ या आज़ाद? ज़िल्लत में हूँ या लबे गोर पड़ा हूँ? राहज़न के खटके से बेनियाज होकर एहसास होया तो सूरज चढ़े ही आँख खुली। ना लुटता दिन को कब, रात को यूं बेखबर सोता रहा, खटका न चोरी का, दुआ देता हूँ राहज़न को।